अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिस्टर फारीना इस वक्त आपसे बहुत शर्मसारी के साथ मुखातिब हैं, क्योंकि हम जैसे बैरून मुल्क पाकिस्तानी दुआ गो रहते हैं इस उम्मीद में कि हम किसी दिन अपने वतन की तरफ लौटेंगे, जहाँ वहाँ पे कानून की हुक्मरानी होगी, जहाँ पे वहाँ आइन की पासदारी होगी, जहाँ पे वो अल्लाह के कानून को माना जाएगा और जहाँ पे हम ऐसे जा सकें कि अपने बच्चों को बता के कि हम अपने वतन को लौट रहे हैं। लेकिन यहाँ तो हो ही कुछ ऐसा नहीं रहा। यहाँ पे तो बस ऐसा कुछ हो रहा है जिस पे हम यहाँ बैठ के सिर्फ रोते हैं, और यकीनन आप जब वहाँ पे सफ़र कर रहे होंगे तो आप हमसे ज़्यादा रोते हैं। यहाँ पे गोली चलती है और बेगुनाह मारा जाता है, जो कि क़यामत की एक ख़ास निशानी है कि न मारने वाले को पता होगा कि क्यों मारा और न मरने वाले को पता होगा कि क्यों मेरी जान गई। ठीक है, तो ऐसे कुछ हालात पाकिस्तान में पैदा कर दिए गए हैं। और भाई हुकूमत जो कि एक जाली हुकूमत है, कि जो कि बहुत ही लोगों का हुकूक को गस्ब करके इस वक्त वजूद में आई है, तो उसने तो वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करने की ठान ली है। और वर्ल्ड रिकॉर्ड बेहयाई का, बेशर्मी का, लाकानूनियत का और बेपनाह पैसा खर्च करने का। जब इतनी गरीब अवाम हो कि जो अपने बच्चे फ़रोख्त करने पे, कि अपने बच्चों के गले काटने पे और अपने आप को ख़ुदकुशी पे उकसाने पे मजबूर हों, तो हुकूमत को क्या ये ज़ेब देता है कि वो ईसाइयों के, या ईसाइयों के भी नहीं, पेगन्स के न्यू ईयर पे वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करें फायरवर्क्स का। आपको पता है एक और जगह भी फायरवर्क्स हो रहा था उसी टाइम पे, जिस टाइम पे पाकिस्तान में ये वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया जा रहा था। जी हाँ, गज़ा में, फ़लस्तीन में। लेकिन वो फायरवर्क्स किसी अच्छाई के लिए नहीं, किसी की खुशी के लिए नहीं था, वो बॉम्ब्स थे जो हमारे मासूम बच्चों पे मारे जा रहे हैं इसराइल मरदूद की तरफ से, जब आप वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। कभी आपने सोचा है कि जब पुलिस रात पे चल के जाएंगे तो मुसलमान कौम गज़ा के बच्चों के, गज़ा के बुज़ुर्गों के, गज़ा के औरतों की आंखों में आंखें कैसे डाल सकेगी? कैसे आप उनका सामना करेंगे? और उनको छोड़िए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हौज़ कौसर पे आपका इंतज़ार कर रहे होंगे और आपको पानी पिलाना चाहेंगे, तो फरिश्ते आपको पकड़ के एक तरफ ले जाएंगे। किस तरह आप सामना करेंगे अपने रसूल का? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह आपको हौज़ कौसर से पानी पिलाएंगे? और पुलिस रात से ज़रा कैसे गुजरिएगा? मालूम है कि कल 5 बच्चे सिर्फ 1 घंटे के अंदर गज़ा में सर्दी से ठिठर के मर गए, क्योंकि उनके कैंप्स उड़ा दिए गए हैं, उनके अस्पतालों पे बमबारी कर दी गई है। और हम क्या मना रहे हैं? अमेजिंग फायरवर्क्स फॉर न्यू ईयर। रियली we should be ashamed of ourselves for celebrating this stupid fake make believe new year where people are dying. people क्या लगता है कि गज़ा में फ़ेमीन है, गज़ा में कहत पड़ा है? नहीं नहीं नहीं, वो तो एक फेक कहत साली जो है वो पैदा कर दी गई है। वो जो एक फेक वहाँ पे एक जो है वो भूख जो है वो कायम कर दी गई है, सिर्फ इसलिए कि वो जो एक गज़ा की आबादी है, जो मुसलमान अपने दीन को संभाल के बैठे हैं, उनको कत्ल कर दिया जाए, उनको ख़त्म करना जाए, ताकि मेरे आपके जैसे बेशर्म मुसलमान इस दुनिया में जिंदा रहें, जिनको अपने दीन की पासदारी का कोई ख्याल नहीं है, जिनको कोई भी शर्म हया नहीं आती। हम जैसों को तो कोई शर्म हया नहीं आती। हम सेलिब्रेट करते हैं बर्थडेज, हम सेलिब्रेट करते हैं न्यू ईयर, हम सेलिब्रेट करते हैं हैलोवीन। ये उम्मत है ना जो रात रात भर दुआएं मांग के कहते थे मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत। क्या करते थे? जब उनकी जान निकल रही थी ना, मलिकुल मौत उनके पास भेजा गया उनसे इजाज़त तलब करने के लिए। जब उनकी जान, उनकी रूह क़ज़ा करने के लिए उनको इजाज़त मांगी गई, तब उनको किसकी फ़िक्र थी? अपने बच्चों की नहीं थी, अपनी बीवियों की नहीं थी। उनकी बीवी के जानों पे उनका सर रखा था। जो सबसे कम उम्र बीवी थी उनकी, हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनको उनकी फ़िक्र नहीं थी कि ये बेवा हो जाएंगी तो क्या होगा। उनको मेरी और आपकी फ़िक्र थी। क्या कर रहे हैं? हर दिन बेदर पे ऐसे काम करते हैं कि उनको मायूस करें। कैसे उनका सामना करेंगे हौज़ कौसर पे? कैसे उनसे नज़र मिलाएंगे? कैसे पुलिस रात पे जब हम नंग धड़ंग अंधेरे में खड़े होंगे तो हम कैसे उनसे शफात की उम्मीद करेंगे? सिर्फ इसलिए कि हम मुसलमान हैं, सिर्फ इसलिए कि हम मुसलमान घर में पैदा हो गए, तो है हमारे ऊपर कि हम मोमिन नहीं बन सके। याद रखिए, हर मुसलमान की ज़िंदगी में एक वक्त आता है जब वो मुसलमान बन जाता है। पैदाइशी मुसलमान होना काफ़ी नहीं है, मुसलमान ज़िंदा रहना और मोमिन होने की हालत में मर जाना ही एक मुसलमान की महराज है। मुसलमान की महराज ये नहीं है कि मैंने हर दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चैंटिंग कर ली। नो, उनकी सुन्नतें कितनी फॉलो की, उनकी पैरवी कितनी की। सबसे बड़ी पैरवी तो यह है कि इनजस्टिस के खिलाफ बोलें, गलत को गलत बताएं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें यह सिखाया है ना। पूरी ज़िंदगी उनकी इसी चीज़ में गुजर गई। और उनका लक़ब क्या था? इवन इस्लाम से पहले, उनको नबूवत मिलने से भी पहले उनका लक़ब क्या था? सादिक और अमीन। सच्चे थे और अमानतदार थे। और हम क्या करते हैं? हम झूठे हैं, बेपनाह झूठे हैं, और अमानतदार तो बिल्कुल नहीं है। कौम की अमानत दी जाए, दीन की अमानत दी जाए, असल की अमानत दी जाए, सच्चाई की अमानत दी जाए, कुछ भी दी जाए, हम ख़यानत ही करते हैं। मिन हैसुल कौम, हम तबाह हो चुके हैं। जाग जाएं, एक दूसरे को जगाएं
میں بھی جگانے کا کام کروں, آپ بھی جگانے کا کام کریں. میری غلطیوں پہ مجھے پکڑیں اور اپنی غلطیوں پہ اپنے آپ کو پکڑیں, اور دوسروں کی غلطیوں پہ دوسروں کو پکڑیں. جب تک ہم من حیث القوم ایک دوسرے کو غلط بتانے کے قابل نہیں ہوں گے اور اپنی غلطیوں پہ شرمسار نہیں ہوں گے, ہم مانیں گے نہیں. ایک چھوٹی آپ کو پتہ ہے یہ ظالم اور جابر بےہودہ بے شرم کرپٹ حکمران جو اس وقت پاکستان پہ نافذ ہیں, جن کو حکومت کرنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے, ان کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے, صرف اس لیے ہے کہ ہم کرپٹ ہو چکے ہیں. ہم ان کو کیا ہلائیں گے, ہم تو اپنے گلے کاٹ لیتے ہیں. ہمارے پاس تو اتنا جذبہ بھی نہیں ہے کہ جا کے ان کو ایک گولی ہی مار سکیں, جا کے ان کا منہ توڑ سکیں جنہوں نے ہمارے حقوق پہ قبضہ کیا ہوا ہے. ہمارے پاس اتنی بیچارگی ہے کہ ہم اپنے گلے کاٹ لیتے ہیں, اپنی اولادوں کے گلے کاٹ لیتے ہیں. کہاں سے آئی یہ بے بسی, کہاں سے آئی یہ لاچاری؟ اس لیے آئی کہ ہمیں نہ پہ اللہ پہ توکل ہے اور نہ تو ہم سچے ہیں اور نہ ہی ہم ایماندار ہیں. یاد رکھیے مجھے اور آپ کو اس قابل ضرور ہونا چاہیے کہ اگر آج ہماری اور آپ کی موت کا دن ہونا تو ہم اس قابل ہوں کہ ہم شرمسار نہیں ہوں گے. ہم اس قابل ہوں کہ کہیں گے تو سچ کہہ کے مریں گے, ہم بولیں گے تو سچ بولیں گے, زندہ رہیں گے تو سچائی پہ زندہ رہیں گے, اور اگر مریں گے تو بھی سچائی پہ مریں گے. تو پاکستانی قوم کو من حیث القوم یہ ضرور پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, کہاں جا رہے ہیں اور آگے جانا کہاں ہے. اور اگر ہمیں ایسا نہیں ہوا تو یقین رکھیے اس دنیا میں بھی خوار ہوتے رہیں گے اور آخرت میں تو خوار ہونا ہی ہونا ہے. اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے, دعا میں یاد رکھیے گا. اور یہ جس نے بھی فائر ورکس کیا ہے نا اس کو شرمندہ کیجیے, ان کو بتائیے کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے, بامز کیسے ہمارے بچوں کو چھلنی کر رہے ہیں, ہماری عورتوں کو چھلنی کر رہے ہیں, ہاسپٹل اڑا دیے. 5 جرنلسٹ جو ان لوگوں کی پلائٹ کو, ان لوگوں کی بری حالت کو, لوگوں کو, دنیا کو خبردار کریں, ان کو زندہ جلا دیا ان کی جرنلسٹ وین میں. آپ سوچیں کتنی بری حالت ہے. اور مسلمان قوم کے جتنے حکمران ہیں, جتنے کرپٹ حکمران ہیں, وہ سب اسرائیل کی جیب میں پڑے ہیں. کیونکہ بھائی اسرائیل سے تو پنگا لے ہی نہیں سکتے نا, اسرائیل سے تو درد سری مول لے ہی نہیں سکتے. وہ تو اتنا بڑا بھوت ہے, اتنا بڑا جائنٹ ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے اس کے خلاف, کیونکہ ہمارے پاس تو اتنا ایمان ہی نہیں ہے کسی غاصب قوم سے اپنے ملک میں ہی ٹکرائیں, کسی غاصب ٹولے سے اپنے ملک میں ٹکرائیں, تو اسرائیل سے کیسے ٹکرائیں گے. یاد رکھیے اس بات پہ ختم کرتی ہوں اس لائیو کو میں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کہ ایک دفعہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام اجمعین ان کے طرف جمع تھے, اور انہوں نے کہا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ تم لوگ جو ہے وہ سمندر کی جھاگ کی طرح ہوگے بے اثر. تو صحابہ کرام گھبرا گئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم تعداد میں اتنے کم ہو جائیں گے, کیا ہماری تعداد اتنی کم ہو جائے گی کہ دشمن ہم پہ حاوی ہو جائے گا کیونکہ ہم سمندر کی جھاگ کی طرح بے اثر ہوں گے؟ انہوں نے کہا نہیں, تعداد تو تمہاری بہت زیادہ ہوگی, دیکھیے نا 2 بلین, ٹھیک ہے نا, پوری دنیا میں پیسہ بھی ہے, پاور بھی ہے, سب چیز ہے. لیکن انہوں نے کیا کہا, تمہارے پر دنیا کی محبت غالب آ جائے گی, تو جو دوسرے لوگ ہیں ان کے اوپر تمہارا جو جاہ و جلال ہے, جو تمہارا دبدبہ ہے, جو تمہارا اثر ہے, جو تمہاری دین کی ایمان کی طاقت کا خوف ہے, وہ ختم ہو جائے گا. یوں کہا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ اپنی امت کے لیے کھڑے ہو کے راتوں کو روتے تھے نا, اسی لیے کہ ان کو پتا تھا کہ ہم کیا کریں گے. تو رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تو ہے, اور انفارچونیٹلی ہم اسی کو فالو کر رہے ہیں. ہم صابن کی جھاگ کی طرح بے اثر ہیں, ہمارے نمبرز اتنے زیادہ ہیں, ہماری تعداد بہت زیادہ ہے, ہمارے پاس پیسہ بھی ہے, پاور بھی ہے, ملک بھی ہے, سب ہے, بٹ چکے ہیں اور بے حیا اور کرپٹ ہو چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو, اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, یاد رکھیے صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنا سیکھیے, ورنہ مرنے سے پہلے ہمارے پاس توبہ کا دروازہ نہیں ہوگا, اور ہمارے پاس کوئی بھی جگہ اور ایسے چراغ نہیں ہوں گے جو ہم دوسروں کو جلا کے جا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.